अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सोराब बरकत आपसे मुखातिब है। सोशल मीडिया पर नाज़रीन रोला पड़ गया है और सोशल मीडिया और इमरान खान आप जानते हैं कि एक बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की इक्वेशन है। खान के हवाले से जब भी नाज़रीन एक अर्जेंसी ना नजर आ रही हो, तेज़ी या जल्दी ना नजर आ रही हो, ये खान के हवाले से कोई नाज़रीन थोड़ा सा सुस्त पड़ गया तो सोशल मीडिया बम्बू और जूते वगैरह उठा लेता है। और फिर सोशल मीडिया नाज़रीन वैसे बातचीत नहीं करता, जी अस्सलाम वालेकुम, आप आगे हो जाएं, मैं पीछे हो जाता हूँ, आप देखिए तुसी देख लियो। सोशल मीडिया तू पीछे हो, तू ਤੁਹਾਡੀ है औकात, तुसी ऐ कर दियो, हाँ सी ਤੁਹਾਨੂੰ ही जान ले, यानी सोशल मीडिया पे नाज़रीन बड़े अलग तरीके से बात करता है और वो फिर बड़ा अजीब और गरीब किस्म का प्रेशर डालते हैं। ये प्रेशर नाज़रीन अभी भी नजर आया है कि फौरी तौर पर तहरीक इंसाफ ने इमरान अहमद खान नियादी की सेहत के हवाले से एक हंगामी इजलास तलब कर लिया है। इससे पहले ये अर्जेंसी नजर नहीं आ रही थी, ये बम्बू फेरा है सोशल मीडिया ने। उसके बाद नाज़रीन एक स्पेशल किस्म का इजलास भी तलब कर लिया गया और एक अर्जेंसी, एक तेजी जल्दी नजर आ रही है कि भाई ये एक सीरियस डेवलपमेंट है और इसे संजीदगी से या उसी सीरियसनेस से अब देखने की जरूरत है। अब नाज़रीन इजलास के अंदर क्या बातचीत होती है, क्या नया लाहेअमल आता है, वो तो खैर आपके सामने रखेंगे, लेकिन बाज़ औक़ात बड़ी हैरत होती है नाज़रीन। ये कैसा एक मुआशरा है, ये कैसी पॉलिटिक्स है नाज़रीन, ये कैसी सियासत है। 78 सालों में नाज़रीन हमने क्या सीखा है, हमारे सियासतदानों ने क्या सीखा है, समझ से बाहर है नाज़रीन। एक वज़ीर आज़म लटकाया गया, वज़ीर आज़म मारे गए, घसीटे गए, नंगे नंगे नाज़रीन उनके ऊपर इल्जामात लगे। पाकिस्तान में क्या कुछ नहीं हुआ सियासतदानों के साथ, ये बड़ी मजलूब नाज़रीन पाकिस्तान की क्लास है। ये सब नाज़रीन घसीटे गए, इनके बच्चे नाज़रीन साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब हुए, लेकिन हमने सीखा क्या है। देखिए आगे तभी बढ़ते हैं आप जब आप सीखते हैं और सीखने के बाद आगे बढ़ते हैं। इस वक्त नाज़रीन इनके कानून पर जूं भी नहीं रही, यानी टस से मसी नहीं हो रही, चूंकि ये बेहतरीन इस वक्त कमरों के अंदर बैठे हुए इस वक्त रोटियां शोटियां फाड़ रहे हैं, ठीक ठाक नाज़रीन सुकून में है, लिहाजा इन्हें यह महसूस नहीं हो रहा कि भाई इमरान अहमद खान नियादी पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान की एक ऐसा शख्स नाज़रीन जिसकी खिदमात है। पाकिस्तान के अंदर नाज़रीन चंद ही ऐसे लोग हैं जो देखने वाले लोग हैं, जो पढ़ने वाले लोग हैं, जिनके ऊपर गुफ्तगू बातचीत होनी चाहिए। आप गोली मारे इमरान खान अहमद खान नियादी की पॉलिटिक्स को, आप छोड़ दें खान की सियासत को, ठीक है आप बेशक जो मर्जी कहें इमरान खान की करप्शन के हवाले से, इमरान खान के ट्रायल्स के हवाले से, सब चीजों को साइड पर छोड़ें, लेकिन उस बंदे को एक ह्यूमन क्वांटम से नीचे तो ना ट्रीट किया जाए कम से कम। यानी यकीन माने कि एक इंसानियत का जो लेवल है उससे भी नीचे। और फिर जेल केसेस, फिर नाज़रीन सदा। देखें जेल का या किसी भी चीज का ताल्लुक होता है इंसान की मोबिलिटी को रोकना, यानी आप उसकी मूवमेंट को महदूद कर देते हैं। उसका मतलब यह नहीं होता कि आप उसके बेसिक ह्यूमन राइट्स खत्म कर दें। और बेसिक ह्यूमन राइट में सबसे पहला ह्यूमन राइट नाज़रीन जो एग्जिस्ट करता है, जो आता है दुनिया भर में, हमरबी कॉन्स्टिट्यूशन से, बबलोनियन एम्पायर से शुरू हुआ है कि राइट टू लाइफ। भाई जिंदा रहने का हक हर बंदे को है, जिंदा रहे और कुछ भी हो जाए, राइट टू लाइफ इंटैक्ट रहता है कि भाई जिंदा रहने का हक है। तो उस बंदे की नाज़रीन सेहत इस हद तक खराब हो चुकी है कि आंख जाया होगी, क्लॉट बन गया। खान स्पोर्ट्समैन है, ये बात ध्यान में रखेंगे, अभी भी 150-250 डेंट वो बंदा मारने वाला बंदा है, पसीना निकालता है, फिर कैसे क्लॉट बन गया। फिर नाज़रीन देखें इमरान खान का ट्रीटमेंट उसके अपने डॉक्टर्स इमरान अहमद खान नियादी की जाकर नहीं कर सकते। फिर नाज़रीन इमरान खान के बीपी के हवाले से, और फिर इमरान खान उस एज में है कि जहां पर अगर बीपी लगातार अनस्टेबल है तो ये एक सीरियस किस्म की लाइफ थ्रेट है इमरान अहमद खान नियादी को। लेकिन नथिंग, एब्सोल्युटली नथिंग। अच्छा एक लम्हे के लिए नाज़रीन चलें ये भी इमेजिन कर लें, एक जो थ्योरी दी जाती है या एक जो खास किस्म की बातचीत की जाती है, नहीं जी ये खबर फीड की गई होगी साफियों को, साफियों तक खबर पहुंच कैसे सकती है, खबर गलत है, इसके अंदर कोई रियलिटी नहीं है। स्टिल आपने इस चीज को वेरीफाई करना है तो मीटिंग जरूरी है, मुलाकात जरूरी है, खान की बहनों की या कोई इंडिपेंडेंट जर्नलिस्टों को, साफियों को डेलीगेशन बनाकर, किसी को तो भाई पाकिस्तान के अंदर से, किसी को तो इमरान खान के मुखालफिन को चले जेल के अंदर भेज दें, वो जाकर खान से मुलाकात करें, देखें, चीजों को अंडरस्टैंड तो करें। वो एक इडियम है ना कि द बैट्स फ्लाई हाई इन द ट्वाइलाइट, कि जब रात ज्यादा गहरी होती है तो जो चमगादड़ें होती हैं वो ज्यादा ऊंचा उड़ती हैं। तो अगर आप ये समझते हैं कि भाई ये फेक न्यूज है, ये जाली खबर फैलाई जा रही है, तो ये और ज्यादा फैलेगी, ये स्पेकुलेशंस, ये सूरत हाल, ये खबरें, ये क्या साराइयां, ये कंसर्न्स मजीद बढ़ेंगे और ये मजीद ऊपर जाएंगे जब तक इमरान अहमद खान नियादी से मुलाकात और ये सारी सिचुएशन नाज़रीन नहीं होती। लेकिन हैरत होती है कि नाज़रीन हमने पाकिस्तान के अंदर सीखा नहीं है। और फिर एक और बड़ी हैरत है नाज़रीन, एक तरफ हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, हमें सेलिब्रेट करना चाहिए, वेल डन, ग्रेट यार, हम सबकी इज्जत है, पाकिस्तान की इज्जत है, हमने सारी जिंदगी नाज़रीन यही कीड़े मकोड़े ही रहना है। हम ना तो चार पैसे कमा सकते हैं सारी जिंदगी, ना नाज़रीन हमें कोई नौकरी देता है, ना हमने किसी ओहदे पर आना है। हम लोग पीएचडीज करके, मास्टर्स करके भी यकीन माने रोजी रोटी के पीछे पड़े रहते हैं, बल्कि दहाइयां लगाकर एक छोटा मोटा कैरियर बना सकते हैं। ये हमारे मुल्क की इज्जत है, पाकिस्तान की इज्जत है। आपने बैनुल अक़वामी लेवल के पास जाकर एक मुआहिदा किया है, तुर्की शामिल हुआ है, एक मॉडर्न स्टेट है, कॉन्टेम्परेरी वर्ल्ड और जो भी मौजूदा दुनिया के सारे हालात और वाकयात हैं उसके अंदर बड़ा परफेक्टली फिट आता है। सऊदी अरबिया है, पाकिस्तान भी उनके अंदर शामिल हो गया, तो हमारी इज्जतों में इजाफा हुआ है। हम सब मिलकर उस चीज को सेलिब्रेट कर, पूरा पाकिस्तान सेलिब्रेट कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन हमारी हालत देखें कि हमने एक्स प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग नहीं होने दी, मुलाकात नहीं होने दी, उस बंदे की सेहत के साथ नाज़रीन हमने खिलवाड़ करना। तो समझ से बाहर है कि ये क्या है। ये
کوئی میتھڈ نہیں ہے، یہ کوئی کلیئرٹی نہیں ہے۔ فیصل فرید صاحب جیسے لوگ ناظرین وہ وکیل ہیں، پروفیشنل وکیل ہے، اسے ایسا بندہ کر کے خدا کے بندے ہوئے پلیز، یہ نارمل چیزیں ہیں پاکستان کے اندر ناظرین، ریکونسیلیشن ہونی چاہیے، پولیٹیکل پروسیس آگے بڑھنا چاہیے۔ اور پھر ایک اور بات ناظرین ذہن میں رکھیں، پاکستان میں اگر ڈیموکریسی کے حوالے سے، جمہوریت کے حوالے سے کوئی آخری امید ہے تو وہ عمران احمد خان نیادی۔ پاکستان میں ڈیموکریسی، جمہوریت جس بندے کے گرد گھوم رہی ہے تو وہ صرف عمران خان ہے، باقی کہیں پر بھی، بلکہ اعلان کر دیا گیا کہ سسٹم فیل ہو چکا ہے، نظام فیل ہو چکا ہے۔ صرف ایک بندہ ہے ناظرین، ایک بندہ ہے جو کہ ابھی بھی ناظرین سسٹم یا ڈیموکریٹک سسٹم میں ناظرین سب سے زیادہ ریلیونٹ ہے، وہ عمران احمد خان نیادی ہے۔ لہذا پاکستان میں جمہوریت کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے، اور یہ تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو سمجھنا چاہیے، پاکستان کے میڈیا کو سمجھنا چاہیے، سول سوسائٹی کو سمجھنا چاہیے کہ اگر ڈولی لنگڑی کھڈی پھڈی جیسی بھی ڈیموکریسی ہے، اس کے لیے اگر کوئی ایک بندہ اس وقت لازم و ملزوم ہے اور وہ صرف اور صرف عمران احمد خان نیادی ہے۔ لہذا لیٹس سی ناظرین کے اس اجلاس میں سے کیا نکلتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین سہیل خان آفریدی صاحب نے صحافیوں کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ہم انٹرویو دے دیں، چونکہ ملاقاتیں ناظرین، سہیل خان آفریدی ظاہر ہے ایک صوبے کا سی ایم ہے اور ملاقات کر کے ہم کیا ہی پوچھ لیں گے، لیکن انٹرویو ہو تاکہ عوام ان کی گفتگو بات چیت سنیں۔ تو شفیع جان صاحب اور سہیل خان آفریدی صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 2 ملین بندہ، 2 ملین بندہ ہم خالی ایک صوبے سے نکالیں گے۔ پھر ناظرین سہیل خان آفریدی صاحب یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بھائی اس احتجاج کا تعلق اوبویسلی عمران احمد خان نیادی کی رہائی ہے، لیکن اس احتجاج کے مختلف فیزز ہیں۔ ان فیزز میں سے ایک فیز یہ ہے کہ سب سے پہلے خان تک رسائی، اس کے بعد ناظرین آزاد جوڈیشری۔ دیکھیں عمران خان ناظرین، یہ عمران خان کا سٹانس پوزیشن یہ ہے کہ بھائی میں نے کمپرومائزڈ باہر نہیں آنا، یعنی خان ناظرین کمپرومائزڈ ہو کر باہر نہیں آنا چاہ رہا۔ عمران خان کہہ رہا ہے کہ اگر جوڈیشری ٹھیک ہو جائے، عدالتیں ٹھیک ہو جائیں تو میں فوراً باہر ہوں، چونکہ نظام انصاف پاکستان میں ناظرین ایک فیئر ٹرائل ہونا شروع ہو جائے۔ دس از واٹ خان تھنک، دس از واٹ سہیل خان آفریدی تھنک۔ لیکن سہیل خان آفریدی یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہمارا جو حاصل ہوگا احتجاج کا وہ عمران احمد خان نیادی کی رہائی ہی ہے، لیکن جو احتجاج کے مختلف فیزز ہوں گے، جہاں سے آغاز ہوگا، جہاں سے شروع ہوگا، وہ یہ ہوگا کہ عمران احمد خان نیادی تک ہمیں رسائی دیں تاکہ ہم اس بندے سے مل سکیں، ملاقات کر سکیں، کم از کم ناظرین ڈاکٹرز کو بھیجیں، ڈاکٹر عاصم کو جو خان صاحب کے ڈاکٹر ہیں انہیں بھیجیں، ایسے نیوٹرل بندوں کو بھیجیں جو آ کر پولیٹکس پر بات چیت نہ کریں۔ کسی اور کو اگر فیملی ممبر کو کہا جا رہا ہے کہ سیاست پر بات نہیں کرنی، خان سے ملاقات کر رہی ہیں، انہیں بھی اس اپرچونٹی کو، ہر چیز کو اویل کرنا چاہیے جو بھی پاسبلی ہو سکے۔ اب دوسری جانب ناظرین پاکستان کے ٹیلی ویژن پر باقاعدہ سے پروجیکٹ 2029 کی تشہیر کی گئی ہے اور اعلان کیا گیا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب کا کل رات کا شو دیکھیں، معاف کیجیے گا، انہوں نے ایگزیکٹ آ کر بتایا کہ 32 صوبے بنیں گے، 32+1 یعنی ایک اسلام آباد ہوگا۔ 32 پروونسز کیسے چلیں گے، ان کا خرچہ کیسے ہوگا، ان کے فائدے کیا ہوں گے، ان کے نقصانات کیا ہوں گے، باقاعدہ سے ناظرین ڈائیگرامز انہوں نے شیئر کیے ہیں۔ تو سسٹم نہیں چلے گا، نظام نہیں چلے گا۔ یہ جو نظام ہے ناظرین، جہاں پر ایک خاندان نے پورے کے پورے صوبوں کو ناظرین کنٹرول کیا ہوا ہے، لٹرلی پاکستان کے 2 صوبے ہیں، 2 خاندان اوپر بیٹھے ہوئے ناظرین، وہ خاندان پورے کے پورے صوبوں کے اندر ناظرین اپنی مرضی کے، یعنی اپنی مرضی، ان کی مرضی سے پتہ نہیں ہل سکتا۔ یا جب تک آپ انہیں نہیں ادھیڑیں گے، جب تک انہیں کھولیں گے نہیں، جب تک آپ ایڈمنسٹریٹو معاملات کو نہیں کھولیں گے، جب تک آپ بیوروکریسی کو ناظرین مزید اوپن یا شفل نہیں کریں گے، تب تک یہ چیزیں آگے نہیں بڑھیں گے۔ لہذا پورا ایک پلان موجود ہے، پورا ایک منصوبہ موجود ہے، جس کے ڈائیگرام موجود ہے، جس کی فائنینشیل کاسٹ دیکھی گئی ہے، جس کی ہیومن کاسٹ دیکھی گئی ہے، جس کی پروز دیکھے گئے، کونس دیکھے گئے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کون کدھر بیٹھے گا، یہ ساری چیزیں باقاعدہ سے ناظرین ڈیسائیڈ ہو چکی ہیں۔ اور سیٹھی صاحب کے پروگرام میں ایک ایک چیز میں سیٹھی صاحب نے آ کر اس کے اوپر گفتگو اور بات چیت کی ہے۔ ایک اور ناظرین بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، یہ بین الاقوامی ڈیولپمنٹ ہے کہ سپریم لیڈر، ایران کے سپریم لیڈر محترم مجتبیٰ خامنہئی صاحب منظر عام پر آئے۔ واٹ اے گریٹ نیشن، اصول کے اوپر کھڑے ہو کر ناظرین یہ لڑے ہیں ایرانی، اور یہ صرف لڑے نہیں ہیں بلکہ انہوں نے سپر پاور کے ناظرین دانت نکال کر پوری دنیا کو کے سامنے ایسے کر کے پھینکے، یہ لو، یہ ان کی اوقات ہے اور یہ ان کی حیثیت ہے۔ مشرق وسطیٰ کے پورے ناظرین ایک ریجن کے ڈائنامکس ایران نے بدل کر رکھ دیا، بیلنس آف پاور مشرق وسطیٰ سے بدل کر اس کو ہلا دیا، اس کو شیکی کر دیا۔ یہ سعودی عربیہ ڈھونڈ رہا ہے نا بھائی ہمارے ساتھ معاہدے کر لے، پاکستان میں شیخ ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ پیسہ بہت ہے لیکن لالی سیکیورٹی نہیں ہے، مار بہت پہن دی ہے، اس کا کوئی حال کھاڑو۔ یہ بنیادی طور پر ایران نے ہی ناظرین مشرق وسطیٰ کے اندر یہ ساری چیزوں کو، وہ جو بیلنس آف پاور کی ایکویشن تھی اسے ایسے ایسے کیا ہے، زلزلے انہوں نے برپا کیے ہیں، اور ایران نے اسٹیبلش کیا مشرق وسطیٰ میں، اسٹیبلش کیا مڈل ایسٹ کے اندر کہ بھائی اگر ہم سیف نہیں ہیں تو کوئی بھی سیف نہیں ہے۔ باقر غلیباف نے باقاعدہ اعلان بھی کیا تھا کہ ہم سیف نہیں ہیں تو کوئی بھی سیف نہیں ہے، ہم تیل نہیں بیچ سکتے تو کوئی بھی تیل نہیں بیچے گا، یا سارے تیل بیچیں گے یا کوئی تیل نہیں بیچے گا، یا ہم بھی سکون سے سوئیں گے یا سارے سوئیں گے، نہیں تو ایسے نہیں ہو سکتا کہ جناب باقی سارے تو خیر مجھے ماریں لیکن ہم ولنریبل رہیں۔ تو ان کے ناظرین جو سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنہئی، ہم نے تصویر تھمبنیل کے اوپر لگوائی ہوئی ہے، ایڈٹ ظاہر ہے جانتے نالائکی بھائی، ایک تو میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، اوپر سے میں کوشش بھی نہیں کرتا، تو ناظرین جو
मुश्तबा खामनाई साहब है, उनके बारे में कहा गया कि फेस जला हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, टांगे फाड़ी हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, गोरा चिट्टा बेहतरीन किस्म का, ज़बरदस्त किस्म का, दायां हाथ नज़र आ रहा है कि वो शायद पैरालाइज्ड हो गया या बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है, लेकिन उनकी मोबिलिटी, उनकी जो मूवमेंट है या उनकी जो अपीयरेंस है नाज़रीन, वो शो कर रही है कि यस ही इज़ वेरी मच इन हेल्थ, जो इस सारे क्राइसिस को हैंडल भी करे और देखे भी और मामलात को आगे लेकर जाए। ख्याल रखिएगा नाज़रीन, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।